एम क्यू एम का 48वां योम तासीस क्यों इतना मुख्तलिफ रहा बाकी योम तासीस के मुकाबले में? क्यों इस पर ना तो प्रोग्राम होए हमारी तरफ से और ना ही ये प्रोग्राम अवामी सतह पर नज़र आए? इसकी बहुत ख़ास वजूहात हैं, बहुत अहम वजूहात हैं और बहुत बड़े रीज़न हैं। इस पर मैं आज आपसे बात करूंगा। आखिर एम क्यू एम अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ घेरा क्यों तंग किया जा रहा है, उनके लोगों को क्यों पकड़ा जा रहा है, उनको इस तरह दीवार से लगाने की क्यों कोशिश की जा रही है, क्या आखिर इससे नताइज हासिल करने की कोशिश की जा रही है, इस पर आज मैं आपसे बात करूंगा। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दीजिएगा कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से अस्सलामुअलैकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। देखें, योम तासीस एम क्यू एम का है और योम तासीस 48वां योम तासीस एक यानी कि आधी सदी आपकी गुजर गई। मेरी उम्र से ज़्यादा का टाइम है। मैं उस वक्त तक इसका मतलब कि पैदा भी नहीं हुआ था जब महाजर कौमी मूवमेंट का वजूद आया था। उस टाइम तक मैं नहीं पैदा हुआ था। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि कितनी तवील जद्दोजहद होगी। लेकिन आज भी अगर उनको योम तासीस की तकरीबात करने की इजाज़त ना दी जाए तो ये यकीनी तौर पर अफ़सोस की बातें हैं। इस पर दुख होता है, इस पर अफ़सोस होता है, क्योंकि हम एक डेमोक्रेटिक माशरे में रहते हैं। हम अपने आप को जमहूरियत पसंद कहते हैं। हम ये कहते हैं कि हम इंसाफ पसंद हैं। हम इख्तलाफ राय का एहतराम करते हैं। हम सबकी आरा को अहमियत देते हैं, सुनते हैं। तो फिर अल्ताफ़ हुसैन को और उनके चाहने वालों को क्यों एक्सेस नहीं मिलता, क्यों उनको उस तरह से आज़ादी से काम करने की इजाज़त नहीं मिलती जिस तरह से बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ को, बाकी पॉलिटिकल लीडर्स को स्पेस मिलता है। वो लोग काम करते हैं, अपनी सियासी सरगर्मियाँ करते हैं। क्यों जो 2-3 साल पहले तक स्पेस था वो भी, जो 1 साल पहले तक था वो भी अब ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है? आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? ये कम अज़ कम मैंने जो है एक तो 2016-17 में जो सूरत हाल थी, जब ज़ाहिर है बड़ी सख्त थी। उसके बाद अब 26 में मैंने देखा है 10 साल के बाद कि इतनी सख्त किस्म के में सख्तियाँ की गई हों। यानी कि जो तकरीबात इक्की दुक्की हो रही थी उसको भी रोक लिया गया, होने नहीं दी गई। बाकी तो सारी होने नहीं दी गई, इक्की दुक्की मैं इसलिए कह रहा हूँ कि होने नहीं दी गई। बहुत सारे लोगों ने घरों में सेलिब्रेट किया। ऐसे फुटेज आए, ऐसी तस्वीरें आई, ऐसी इत्तलात आई, लेकिन लोगों ने जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बहुत ज़्यादा किया। जैसे कि ज़की साहब ने कनाडा में बहुत ज़्यादा किया, इस तरह बूस्टन में या साउथ अफ्रीका में या सऊदी अरब वालों ने। लेकिन पाकिस्तान के अंदर रहते हुए शायद उस तरह नहीं हो सका जो पहले होता था, या लोग मजबूरी में नहीं कर सके। चाहे वो मंजूर कायम खानी हो, चाहे वो शबाना फ़ारूक हों, चाहे वो दीगर लोग हों, वो लोग नहीं कर सके। चाहे जिड्डो के दोस्त हों, चाहे वो सखर वाले हों, मातली वाले हों, कहीं के लोग भी हों, कराची हैदराबाद वाले, सारे के सारे लोग, नवाबशाह जोन वाले भी नहीं कर सके। क्योंकि उस तरह उनको आज़ादी अब के नहीं थी। जो लोग कर रहे थे उनको भी आपने देखा कि किस तरह उठा लिया गया। इस वक्त जो है अगर आप देखा जाए तो निसार पंवर साहब के बाद से, उनके साहबजादे के बाद से तमाम ही जो एम के एम जिसको लंदन कहते हैं, MKM 90 हकीकत में है, अल्ताफ़ हुसैन के वफ़ा परस्त चाहने वाले, वो सब के सब गायब हैं। और सब के सब, चाहे वो फैसल मुजीब हों, चाहे दीगर लोग हों, सब के सब उठा लिए गए हैं, सबको छापे मारे गए हैं, सबके साथ मामलात किए गए हैं और सबको जो है कहीं ना कहीं साइड लाइन लगा दिया गया है। और कोई भी इस वक्त ग्राउंड पर मौजूद नहीं है। खा वो सहाफ़ी था, खा वो वकील था, खा वो एंकर था, खा वो यूट्यूबर था, वो बिजनेसमैन था, वो सियासी रहनुमा था, वो दुकानदार था, या वो कुछ भी था। लेकिन उसके साथ ऐसे सलूक किया कि जो नामुनासिब सलूक है, जो जमहूरी हुकूमतों में, जमहूरी माशरों में ज़ेब नहीं देता है। इस किस्म के मामलात आज है तो योम तासीस। आज मैं इससे अंदाज़ा आप लगा लें कि मैं कितने दिनों के बात कर रहा हूँ। योम तासीस को कितने दिन गुजर गए, उसके बाद आज आप प्रोग्राम कितने दिनों के बात कर रहे हैं। इस पर अगर आप गौर करके समझने की कोशिश करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि मुझ पर कितने प्रेशर होंगे, मैं किस तरह अपनी जान बचा कर रहा हूँ, मेरे लिए कितनी
شکایتیں گئی ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہے، میں نے کتنا بھگتا ہے، کتنا جھیلا ہے۔ میں اپنے منہ سے اپنی باتیں نہیں کرنا چاہتا، لیکن بہت جو شاید تصور بھی کوئی نہیں کر سکتا جتنی پریشانیاں مجھے ہوئی، تو جس طرح مجھے پریشانیاں ہوئی تو اس طرح باقی لوگوں کو بھی ہوئی ہوں گی یقینی طور پر۔ قصور کیا تھا کہ صرف سچ بولنا، صرف صحیح سوالات اٹھانا، صرف بات کرنا۔ میں تو 25 سال سے صحافت کر رہا ہوں، مجھے 25 سال ہو گئے جرنلزم میں۔ میں نے ہر بیٹ پر کام کیا، ہر طریقے سے کام کیا، میں نے کیمرے پہ بھی کام کیا، میں نے رپورٹنگ کا بھی کام کیا، میں نے پروگرامنگ بھی کی، میں نے انڈور آفس میں بیٹھ کر آؤٹ ڈور سارے کام کیے، بڑے سے بڑے کام کیے۔ کبھی میری شخصیت پر، کبھی میری صحافت پر کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہوئی۔ جب سے الطاف حسین صاحب کے لیے کام کرنے لگا اور ان کے پروگرام کو کور کرنے لگا، ان کے لیے جو ان کی خبریں تھیں اس پر کام کرنے لگا، تو میری نوکری پر بھی بات آ گئی۔ نئی نوکری بھی نہیں مل رہی، نئی جاب نہیں مل رہی۔ نیوز ون سے مجھے غیر قانونی طور پر نکال دیا گیا، انہوں نے واجبات بھی نہیں دیے، نئی جاب نہیں مل رہی، مکان سے کہہ کے گھر خالی کرا دیا گیا، چینل بند کروا دیا گیا، میرا جو تھا، جو کمائی کا ذریعہ تھا میرا، بہت سارے۔ تو میں یہ صرف اپنی رونے گانے نہیں کر رہا، تو اس سے آپ اندازہ لگا، میں صرف ایک سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے میں صرف یہ فالٹ تھا کہ میں نے جو الطاف حسین صاحب کی خبروں کو کیوں چلانا شروع کیا، ان کو کیوں کور کرنا شروع کیا۔ آج میں کتنے دن کے بات کر رہا ہوں پروگرام، یوم تاسیس کب تھا، اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ملک کے حالات کیسے ہیں، ملک میں آزادی کیا ہے، فریڈم آف اسپیچ کہاں ہے، فریڈم آف ایکسپریشن کہاں ہے۔ جو ملک میں حکومتیں رول کرتی ہیں، پیپلز پارٹی کی، نون لیگ کی، یا دیگر ان کے جو الائی ہیں، ایم کیو ایم پاکستان بھی ان کے ساتھ ہے، تو یہ باتیں تو جو ہے آزادی صحافت کی کرتے ہیں، باتیں تو یہ جمہوریت کی کرتے ہیں، باتیں تو یہ مظلوموں کی کرتے ہیں، باتیں تو یہ حقوق کی کرتے ہیں، لیکن کہاں حقوق نظر آ رہے ہیں، کہاں کسی کو بولنے کی اجازت دی جا رہی ہے، کہاں کسی کو لکھنے کی اجازت دی جا رہی ہے، کہاں کسی کو آزادی سے گھومنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ میں کب تک ایسے باہر رہوں گا، میں رہوں گا بھی یا نہیں رہوں گا، میرے ساتھ کیا کیا جائے گا، کیونکہ جس طرف سے حالات جا رہے ہیں، جس طرح سے معاملات ہو رہے ہیں، اس طرح میں نہیں بتا سکتا کہ میرے پہ کتنے پریشر ہیں، کتنی پرابلمس ہیں، اور آنے والے وقت میں میرے ساتھ کیا ہوگا، اس کا کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ خیر، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنے کمنٹ میں اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا، اور آپ لوگوں کا اس حوالے سے جو بھی رائے ہو، جو بھی آپ لوگوں کی تجاویز ہوں، جو بھی مشورے ہوں، جو بھی کوئی اس حوالے سے واقعات آپ کے ذہن میں ہوں، کمنٹ باکس میں کم از کم آپ لکھا تو کریں، کم از کم، اور کچھ نہیں کر سکتے تو اپنے عزیز و اقارب سے شیئر ضرور کیا کریں، ہمارے چینل کو پروموٹ ضرور کیا کریں، یہ کم از کم آپ اپنے حصے کا کام ضرور کرتے ہیں، اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، عزیز و اقارب سے شیئر ضرور کیا کریں، اور مجھے خاص اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا، کیونکہ آپ لوگوں کو اپنی میں فیملی سمجھتا ہوں، ایک طرح کی ڈیجیٹل فیملی ہے ہماری، تو میں اس لیے آپ لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں، روز میں یہ باتیں نہیں کرتا، بڑے پریشر ہیں، بڑی تکلیف کی زندگی ہے، آپ میں سے بہت سے لوگ اندازہ کر سک رہے ہوں گے میرے اس پروگرام کو دیکھ کر، میری ان باتوں کو سن کے، اور جو نہیں اندازہ کر سک رہا اس کی اپنی مرضی ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔